बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम का घरेलू सार्फिन को रिलीफ देने का फैसला वापस। बिजली बिलों पर फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट का दोबारा से निफाज कर दिया गया है। लेस्को सार्फिन से 3 अरब 50 करोड़ रुपए दोबारा वसूल किए जाएंगे, जबकि कंपनी के 22 लाख सार्फिन को 6 माह में अरबों रुपए अदायगी करना होगी। अक्टूबर से मार्च तक सार्फिन से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट सरचार्ज वसूल किया जाएगा। एडजस्टमेंट की मद में बिजली के बिलों पर रिलीफ दोबारा वसूल किया जाएगा। लेस्को के सार्फिन से 3 अरब 50 करोड़ रुपए दोबारा वसूल किए जाएंगे। कंपनी के 22 लाख सार्फिन को 6 माह के दौरान अरबों रुपए की अदायगी करना होगी। वाज़ेह रहे कि वजीर आजम ने घरेलू सार्फिन को रिलीफ दिया था, जिसे अब दोबारा वसूल करने का फैसला कर लिया गया है। फैसले के मुताबिक अक्टूबर से लेकर मार्च तक सार्फिन से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट सरचार्ज वसूल किया जाएगा। नेपरा की मंजूर फी यूनिट के हिसाब से FPA चार्ज किया गया। ताहम अवाम के एहतजाज और मुजाहिरों की वजह से हुकूमत ने अगस्त में रिलीफ देने का ऐलान किया था। ट्यूबवेल्स के सार्फिन को भी फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के चार्जेस एक साथ में अदा करना होंगे। वज़ीर आला पंजाब की सारी नजर करम गुजरात पर वजीराबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का नाम तब्दील कर दिया गया। नया नाम चौधरी परवेज इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रख दिया गया। नाम की तब्दीली की मंजूरी वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही ने खुद दी। स्पेशलाइज्ड हेल्थ पंजाब ने नाम तब्दीली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वजीराबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का नाम तब्दील करके चौधरी परवेज इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रख दिया गया है। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने नए नाम की मंजूरी दे दी है। इस सिलसिले में महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, जबकि महकमा सेहत ने अदारे का 6 रुकनी बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट भी बना दिया है। बोर्ड में डॉक्टर नुमान नसीर, साबिक MSPIC लाहौर डॉक्टर रियाज, काफ लीग की साबिक रुकन असम्बली सोफिया जावेद और शाहिद हुसैन असद शामिल हैं। साबिक खातून अव्वल बेगम कुलसूम नवाज की चौथी बरसी पर नून लीगी रहनुमाओं की जानिब से कुरान ख्वानी का एहतमाम किया गया। नून लीग लाहौर की क़यादत ने पार्टी के लिए गिरां कदर खिदमात पर बेगम कुलसूम नवाज को खराज अकीदत पेश किया। खोकर पैलेस में साबिक खातून अव्वल बेगम कुलसूम नवाज के एसाले सवाब के लिए कुरान खानी का एहतमाम किया गया। साबिक चेयरमैन मलिक मंजूर खोकर, मलिक फैसल, मोहम्मद रिजवान समेत कारकुनों की बड़ी तादाद शरीक हुई। कुरान खानी के इख्तिताम पर बेगम कुलसूम नवाज की मग़फ़िरत और बुलंदी दर्जात के लिए दुआ करवाई गई। इस मौके पर मलिक सैफुल मलूक खोकर ने कहा कि बेगम कुलसूम नवाज बहादुर खातून थीं, उनकी जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियाँ थीं। उन्होंने कहा कि बेगम कुलसूम नवाज ने मुश्किल दौर में पार्टी को मुनज़्ज़िम किया। वो मियाँ नवाज शरीफ की असल ताकत थीं। वो खुतून अव्वल थी, वो हमारी वालदा थी और उनको जो भी ज़िम्मेदारी सौंपी गई, जब घर की ज़िम्मेदारी सौंपी गई वो ऐसे तरीके से उन्होंने निभाई। जब मुल्क की ज़िम्मेदारी सौंपी गई तो उन्होंने ज़िम्मेदारी संभाली और जमात की ज़िम्मेदारी जब सदारत दी गई मुश्किल वक्त में उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह एक काम करके दिखाया और मुश्किल वक्त से जमात को भी निकाला और मुल्क को भी निकाला। कायद आज़म और साबिक खातून अव्वल बेगम कुलसूम नवाज की यौम वफ़ात पर नसीराबाद में कुरान खानी का एहतमाम हुआ। जनरल सेक्रेटरी शोबा ख़वातीन लाहौर कमल लियाकत समेत ख़वातीन की बड़ी तादाद शरीक हुई। कमल लियाकत ने कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अनथक मेहनत की वजह से पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया और आज हम आज़ाद मुल्क में सांस ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि बेगम कुलसूम नवाज ख़वातीन के लिए रोल मॉडल हैं। जमहूरियत के लिए उनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। गुज़श्ता कारोबारी हफ्ते रुपए पर भारी रहा, जबकि रोज़ाना की बुनियाद पर डॉलर की कदर में तेज़ी रही। ओपन मार्केट में डॉलर 240 रुपए तक पहुंच गया है। हफ्ते भर में रुपए की कदर 5% तक गिरी और डॉलर की कदर में 9 रुपए 20 पैसे का इजाफा हुआ। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पीर को इंटरबैंक में डॉलर की कदर 218 रुपए 98 पैसे थी, जबकि कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज जुमे को इंटरबैंक डॉलर रेट 228 रुपए 18 पैसे पर बंद हुआ। दूसरी तरफ ओपन मार्केट में डॉलर 240 रुपए तक पहुंच गया। मार्केट ज़राए के मुताबिक ओपन मार्केट में डॉलर की गैर मामूली तलब रही और डॉलर की रसद और तलब में बढ़ता फर्क तेजी का बायस बनता रहा। PIA का लाहौर से कुवैत फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। PIA लाहौर से कुवैत हफ्तावार एक परवाज ऑपरेट करेगी। PIA ने लाहौर से कुवैत फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया है। कुवैत के लिए फ्लाइट ऑपरेशन 31 सितंबर से शुरू किया जाएगा। PIA कुवैत के लिए A320 तैयारा ऑपरेट करेगा। परवाज PK 205 लाहौर से कुवैत, जबकि PK 206 कुवैत से लाहौर के लिए ऑपरेट की जाएगी। PIA ने कुवैत के लिए टिकटों की फरोख्त शुरू कर दी है। किसानों को खाद की तकसीम का मामला। साबिक कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान के तश्कील करदा मैकेनिज्म पर अमल दरामद न होने का इंकशाफ। हाईकोर्ट का सेक्रेटरी एग्रीकल्चर और सेक्रेटरी इम्प्लीकेशन एंड कोऑर्डिनेशन की कारकर्दगी पर बरहमी का इजहार। चीफ सेक्रेटरी पंजाब को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया।
لاہور ہائی کورٹ نے کھاد کی تقسیم کے بنائے گئے ڈیجیٹل نظام پر سابق کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ عثمان کی معاونت کے لیے ہدایت کر دی۔ عدالت عالیہ نے ڈیجیٹل نظام کے تحت کھاد تقسیم پر عدالت کو مطمئن نہ کرنے پر افسران کی سرزنش کی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کسانوں تک شفاف نظام کے تحت فوری کھاد پہنچنے کے نظام کو اب تک کیوں نہیں اپنایا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ عثمان کے بنائے گئے ڈیجیٹل نظام کو کس وجہ سے ابھی تک لانچ نہیں کیا گیا۔ عدالت نے کسانوں کو کھاد کی شفاف تقسیم پر جدید نظام بنانے کا ٹاسک سابق کمشنر لاہور کو دیا تھا، جس کے تحت کسانوں تک شفاف طریقے سے کھاد پہنچانے کا نظام متعارف کروایا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ عثمان کی بطور چیف کمشنر اسلام آباد تعیناتی پر کھاد کی تقسیم کا نظام لانچ نہ ہونے پر عدالت نے متعلقہ افسران کو طلب کر لیا۔ عدالت نے افسران کو کیپٹن ریٹائرڈ عثمان کی معاونت لینے کے لیے بھی احکامات جاری کر دیے ہیں۔ شہر کی خوبصورتی میں اضافے کا مشن کمشنر لاہور نے گرین بیلٹس اور پارکس کی بحالی کے لیے ایک روز ایک گرین بیلٹ مہم شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ ڈی جی پی ایچ اے، ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن، اے سی جی لاہور، پی ایچ اے ڈائریکٹر سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان نے کہا کہ شہر کے گرین بیلٹس اور پارکس کی بحالی کے لیے خصوصی مہم شروع کی جا رہی ہے، جس کے تحت پی ایچ اے کے سینکڑوں مالی روزانہ شہر کے ایک علاقے میں کام کریں گے۔ کمشنر لاہور نے کہا کہ سڑکوں کی گرین بیلٹس، آہنی جنگلوں اور پارکوں کی صفائی کا عمل صبح 5 بجے سے شروع ہوگا۔ مولن وال ہاؤسنگ سوسائٹی کے رہائشی گیس، پانی اور دیگر بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکوں اور ناقص سیوریج سسٹم پر شہریوں کا احتجاج۔ مظاہرے میں خواتین کی بھی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کنال روڈ مولن وال ہاؤسنگ سوسائٹی کے رہائشیوں نے سہولیات کی عدم فراہمی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، ناقص سیوریج سسٹم ان کا مقدر بن چکا ہے۔ صاف پانی اور گیس جیسی بنیادی سہولیات بھی فراہم نہیں کی جا رہی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ شاہکام اوور ہیڈ برج کی وجہ سے سوسائٹی کا انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے۔ ہمیں پانی، بجلی اور گیس کا جو شدید ترین مطالبہ ہے میرے رہائشیوں کو، پلیز آپ امیجن کریں، ہمارے لیے یہی مطالبہ ہے، آپ آئیں، وزٹ کریں اور ہمیں دیکھیے گا کہ یہ ہم لوگ کس حال میں رہ رہے ہیں۔ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہے کہ ہم زندہ کیسے۔ لادے دے کے چلے جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد یہاں پہ کوئی بھی بندہ دوبارہ چکر نہیں لگاتا۔ ہمارا یہی وزیر اعلیٰ پنجاب سے اور وزیر ہاؤسنگ سے اور ڈی جی ایل ڈی اے سے مطالبہ ہے کہ ہمیں جو بنیادی سہولتیں ہیں ہماری، وہ ہمیں دی جائیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ سیوریج کا پانی گھروں میں داخل ہو رہا ہے۔ تعفن پھیلنے کے باعث اہل علاقہ بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ یہاں گیس نہیں ہے اور یہاں پہ سہولت ٹھیک نہیں، سیوریج کا کوئی نہیں ہے۔ الیکٹریسٹی کا سسٹم اچھا نہیں، ذرا سی آندھی آتی ہے تو 3 دن لائٹس نہیں آتی ہے، اور سیوریج سسٹم اتنا گندا ہے کہ تقریباً ہر گھر میں ہر بچے کو ڈینگی ہو چکا ہے۔ مولن وال کے رہائشیوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے علاقے کے درینہ مسائل حل کرنے کی اپیل کی ہے۔ کیمرہ مین شعیب صفدر کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل جاوید اعوان کا وفاق کے کیسز کی پیروی میں غیر سنجیدگی کا مظاہرہ۔ ہائی کورٹ میں وفاق کے کیسز کی پیروی کے لیے تعینات جاوید اعوان 2 ہفتوں سے کسی اہم کیس میں عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ وفاق نے جاوید اعوان کو کیسز کی پیروی کے لیے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے عہدے پر تعینات کیا۔ تاہم ذرائع کے مطابق جاوید اعوان 2 ہفتوں کے دوران کسی اہم کیس میں عدالت میں پیش ہی نہیں ہوئے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل گزشتہ ہفتے دفتر ہی نہیں آئے، جبکہ ہائی کورٹ میں وفاق کے کیسز کی پیروی کے لیے آئندہ ہفتے کے روسٹر میں بھی ان کا نام نہیں ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل جاوید اعوان ڈنگ ٹپایو پالیسی کے تحت کام چلا رہا ہے۔ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے وکیل محمد جاوید اعوان کو سیاسی بنیادوں پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل تعینات کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق انہیں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی سفارش پر اس عہدے سے نوازا گیا ہے۔ کروڑوں روپے کے ٹیکس فراڈ کا معاملہ۔ ایف بی آر کے کارپوریٹ ٹیکس آفس کی ٹیم کا ولی ایمیٹنٹس پرائیویٹ لمیٹڈ کی فیکٹری میں چھاپا۔ کمپیوٹر چیک بکس جبکہ سیلز اینڈ پرچیز اور پروڈکشن سمیت اہم ریکارڈ قبضے میں لے لیا۔ کارپوریٹ ٹیکس آفس کے انویسٹیگیشن اینڈ پروسیکیوشن ونگ نے فیروزپور روڈ پر واقع ولی لیمینیٹس پرائیویٹ لمیٹڈ کی فیکٹری میں چھاپا مارا۔ ذرائع کے مطابق فیکٹری میں فیک اینڈ فلائنگ انوائسز کے ذریعے کروڑوں کے ٹیکس فراڈ کے شواہد ملنے پر کارروائی کی گئی۔ ایف بی آر کی ٹیم نے چیف کمشنر سعدیہ صدف گیلانی کی ہدایت پر اہم ریکارڈ قبضہ میں لیا۔ ولی لیمینیٹس کے برانڈ کا نام ایس ڈیکور ہے۔ ایف بی آر ذرائع کے مطابق مشکوک انداز میں غیر معمولی گروتھ کے بھی شواہد ملے ہیں۔ آئی این پی ونگ نے ریکارڈ قبضے میں لے کر سکرونٹی شروع کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق ولی لیمینیٹس کے 5 سالہ ٹیکس معاملات کی چھان بین شروع کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ ہماری حکومت میں سکھ ہی سکھ ہے، دکھ کوئی نہیں ہوگا۔ ہر روز سوچتا ہوں کہ آج مخلوق خدا کی خدمت کے لیے کون سا اچھا کام کروں۔ عوام کی فلاح و بہبود اور بھلائی کے کاموں میں پنجاب گورنمنٹ سب سے آگے ہوگی۔
90 शाहराह कायदे आज़म पर लाहौर प्रेस क्लब के अहदेदारों के एजाज़ में तकरीब हुई। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि सहाफ़ियों ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए बहुत अहम किरदार अदा किया। सहाफ़ियों के मसाइल भी हल होने चाहिए। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि सहाफ़ियों को छत फराहम करना तरजीहात में शामिल है। मुनासिब जगह मिलने पर लाहौर में जर्नलिस्ट हाउसिंग सोसाइटी फ़ेज़ 2 कायम किया जाएगा। वज़ीर आला ने जर्नलिस्ट हाउसिंग सोसाइटी में कब्ज़ा माफिया के सद्देबाब के लिए IG को पेट्रोलिंग पोस्ट कायम करने की हदायत की। परवेज़ इलाही ने कहा कि सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के लिए मज़ीद इक़दाम किए जाएंगे। इलाज, मुआलजे और मुफ्त ऑपरेशन की सहूलत फराहम की जाएगी। वज़ीर आला ने लाहौर प्रेस क्लब के सदर आज़म चौधरी को 1.5 करोड़ रुपए का चेक भी दिया। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने फोटो जर्नलिस्ट एसोसिएशन की सालाना ग्रांट बढ़ाकर 10 लाख रुपए करने का ऐलान भी किया। इस मौका पर मुशीर इत्तलात उमर सरफराज चीमा, फ़याज़ुल हसन चौहान, मोहम्मद इकबाल चौधरी, राजा मंसूर अहमद समेत दीगर भी मौजूद थे। गवर्नर पंजाब की चेयरमैन शाह आलम मार्केट बोर्ड अजमत अली शाह की रिहाइश का आमद। बड़े भाई रहमत अली शाह के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार किया गया। गवर्नर पंजाब मियां बलीगुर रहमान चेयरमैन शाह आलम बोर्ड मार्केट्स की रिहाइश का पहुंचे। गवर्नर पंजाब ने अजमत अली शाह और साबिक UC चेयरमैन हशमत अली शाह से उनके भाई के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। मरहूम के लिए दुआए मग़फ़िरत की। इस मौका पर महबूब अली शाह, मंसूर अली शाह, साजिद अली शाह, मुअज़्ज़म अली, मुदस्सर मंजूर, मुबश्शिर अली मौजूद थे, जबकि उस्मान अली, अरमगान अली और फैज़ान अली और दीगर भी इस मौका पर मौजूद थे। सीनियर सूबाई वज़ीर मियां असलम इकबाल ने कहा कि इमरान खान के खिलाफ एक धेले की करप्शन का इल्ज़ाम नहीं, जबकि PDM की पूरी क़यादत करप्शन ज़दा है। वज़ीर आला के मुशीर इत्तलात उमर सरफराज चीमा का कहना है कि इमरान खान से शिकस्त के खौफ से ज़िमनी इंतख़ाबात मुलतवी किए गए। DGPR ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सीनियर सूबाई वज़ीर ने इस हवाले से कहा कि कर्ज उतारो मुल्क सवारों के पैसे से नून लीग की क़यादत ने बैरून ममालिक महल्लात बनाए। नहूसत लीग ने बिजली, पेट्रोल और अशियाए ज़रूरिया की कीमतें बढ़ाकर आवाम का जीना हराम कर दिया। शिकस्त से खौफजदा हुक्मरानों ने सैलाब का बहाना बनाकर ज़िमनी इंतखाब मुलतवी कर दिए। मियां असलम इकबाल ने कहा कि पंजाब हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए ज़बरदस्त पैकेज दिया। जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को 10-10 लाख, जबकि ज़ख्मियों को 3-3 लाख और मामूली ज़ख्मियों को 40,000 रुपये दिए जा रहे हैं। घरों की तामीर के लिए रकम 1 लाख से बढ़ाकर 4 लाख रुपए कर दी गई है। बड़े जानवर के पानी में बह जाने पर 75,000 रुपये मुआवजा दिया जा रहा है। फसलों के नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि गंदम की इमदादी कीमत तय करने के लिए मुशावरत का अमल जारी है। मुशीर इत्तलात वज़ीर आला पंजाब उमर सरफराज चीमा ने कहा कि रजीम चेंज ऑपरेशन के जरिए जमहूरी हुकूमत के खिलाफ साजिश की गई है। कमिश्नर लाहौर का THQ ख्वाजा सईद हस्पताल का दौरा इंसदाद डेंगू मुहिम के मुतालिक इक़दामात का जायज़ा लिया। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान ने ख्वाजा सईद हस्पताल में ड्यूटी डॉक्टर्स, हेल्थ स्टाफ की कारकर्दगी का भी जायज़ा लिया। इस मौका पर उन्होंने कहा कि THQ अस्पताल में इलाके के लोगों के इलाज के लिए बुनियादी सहूलतें होती हैं, जिसके सबब बड़े अस्पतालों पर दबाव कम हो जाता है। हुकूमत ने THQ अस्पतालों में आम बीमारियों की अद्वियात और सर्जरी से मुतल्लिक आलात की दस्तयाबी को यकीनी बनाया है। दूसरी जानिब सैलाब ज़दगान के लिए मुस्लिम लीग नून की इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। PP 153 में जनरल सेक्रेटरी नून लीग लाहौर ख्वाजा इमरान नज़ीर की निगरानी में इमदादी कैंप कायम कर दिया गया है। रहनुमा नून लीग ख्वाजा इमरान नज़ीर ने हल्के में मुख्तलिफ इमदादी कैंप्स का दौरा किया। इस मौका पर उन्होंने कहा कि यूनियन काउंसिल 130 की जानिब 5 लाख रुपए के राशन पैकेट रवाना किए गए। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा कि सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है और हम सब को मिलकर इस मुश्किल वक्त में सैलाब ज़दगान की मदद करनी चाहिए, ताकि मुश्किल के इस वक्त में उन्हें किसी हद तक रिलीफ मिल सके। इस मौके पर साबिक चेयरमैन यूनियन काउंसिल 130 महर शहबाज चांदी, महर आमिर, मियाँ काशिफ, हाजी अनवर, बाबर मुस्तफ़ा, एजाज भट्टी समेत दीगर भी मौजूद थे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून सुहेल जिया भट्ट से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वफ्द ने मुलाकात की। इस दौरान सैलाब मुतासरीन की इमदाद के हवाले से तबादला ख्याल भी किया गया है। गार्डन टाउन में मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सुहेल जिया भट्ट से नून लीग और पीपल्स पार्टी ओवरसीज़ के वफ्द ने मुलाकात की। वफ्द में नून लीग यूथ विंग, स्कॉटलैंड के आबिद हुसैन, चौधरी सिकंदर, नवाज चौधरी और पीपल्स पार्टी के प्रोफेसर महर बहावल शेर भी शामिल थे। इस मौका पर सुहेल जिया भट्ट ने कहा कि नून लीग अवामी खिदमत की सियासत करती है। सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है। मुतासरीन की बहाली और इमदाद के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। दिल का आलमी दिन ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से साइकिल राइड का एहतमाम किया गया। 150 साइकिलिस्ट ने शिरकत की। DC लाहौर मोहम्मद अली कहते हैं कि साइकिल राइड का मकसद शहरियों में साइकिल की अहमियत और दिल पर इसके मुस्बत असरात के मुतालिक आगाही फराहम करना है।
دنیا بھر میں دل کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے سائیکلنگ کے جسمانی صحت پر مثبت اثرات اجاگر کرنے کے لیے سائیکل رائڈ کا اہتمام کیا گیا۔ ڈی سی لاہور نے سائیکل چلا کر قذافی اسٹیڈیم سے سائیکل رائڈ کا آغاز کیا۔ 50 لڑکیوں 20 بچوں سمیت 150 سائیکلسٹ نے شرکت کی۔ بہت زیادہ جو ہے نا ہیلتھ بینیفٹس ہیں سائیکلنگ کے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کے ہارٹ کے لیے بہت بہتر ہے، دوسرے آپ کی جوائنٹ کی ایکسرسائز سے بہت ہوتی ہے۔ آج کی سائیکل جو ہے ہمارے بڑے اچھے کارپوریٹ کلائنٹ CCL نے ارینج کیا ہے ہمارے گروپ کے ساتھ، کرٹیکل میس لاہور کے ساتھ۔ They have gathered more than 100 people here and I'm very happy. The purpose of this today's ride is because we want to celebrate World's Heart Day. AC ماڈل ٹاؤن سونیا صدف نے بھی سائیکل رائڈ کی اور شہریوں کو سائیکل کے فوائد کے متعلق آگاہی دی۔ اس موقع پر ڈی سی لاہور نے کہا صحت مند زندگی گزارنے کے لیے سائیکلنگ کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ یہ ایک بڑی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے سائیکلنگ۔ ایک تو پولوشن فری ہے، لاہور میں آپ کو پتہ ہے پولوشن بھی بہت زیادہ ہے، تو میرا خیال اس کو پروموٹ کرنا چاہیے اور یہ ایونٹس جو ہیں زیادہ فریکوینٹلی ہونے چاہیے اور ہمیں سائیکلنگ کو اپنا لائف سٹائل کا حصہ بنانا چاہیے۔ اور اس دفعہ ایز اے گروپ کر رہے ہیں ہم۔ اس کے علاوہ لائف میں کبھی اس کو لائف سٹائل کے طور پہ اپنایا نہیں، لیکن اس طرح کے جو ڈیز ہیں وہ ہمیں ریکگنائز کرواتے ہیں کہ وی نیڈ ٹو ہیو اے ہیلدی لائف سٹائل، اور اپنی جتنی بھی مصروف زندگی ہو اس میں سے ٹائم نکالنا چاہیے اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز، ہیلدی ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے۔ سائیکل ریس کے شرکا لبرٹی گول چکر، صدی ٹریڈ سینٹر، جیل روڈ، کردبا چوک سے ہوتے ہوئے واپس اسی راستے سے قذافی اسٹیڈیم پہنچے جہاں ریس اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرامین ملک جاوید کے ساتھ فاران جامین، سٹی 42۔ لاہور پولیس شہید اہلکاروں کے اہل خانہ کو بھولنے لگی۔ شہید اہلکار سلیم سیف کی بیوار سے دراز سے قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یقین دہانیوں کے باوجود شہید کے بیٹے کو نوکری تک نہ دی گئی۔ یہ لاہور پولیس میں فرض کی ادائیگی میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے سلیم سیف شہید کی بیوہ ہیں۔ خورشید سلطانہ کا کہنا ہے کہ وہ 27 سال سے تنہا بچوں کی کفالت کر رہی ہیں۔ سخت محنت کے بعد بیٹے کو پڑھایا لکھایا، لیکن اب اسے کوئی نوکری نہیں مل رہی۔ شہید کی بیوہ کو یہ خوف کھایا جا رہا ہے کہ بطور ٹیچر ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کہاں رہیں گی، گھریلو اخراجات کیسے پورے ہوں گے۔ 27 سال ہو گئے میرے ہسبینڈ کی شہادت کو۔ PST ٹیچر ہوں میں، اور میری جو اب ریٹائرمنٹ جو ہے وہ دسمبر میں میری ریٹائرمنٹ بالکل میرے سر پہ کھڑی ہے، اور میں ایک گورنمنٹ کوارٹر میں رہتی ہوں جو کہ اب تقریباً ظاہر ہے میری جاب ختم ہوگی تو مجھ سے کوارٹر بھی لے لیا جائے گا۔ اور شہید کے بیٹے کا کہنا ہے کہ وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے باوجود ملازمت کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہوں، میری والدہ کا کوئی سہارا نہیں ہے۔ دوسرا میری والدہ بیمار ہیں، دسمبر میں ریٹائرمنٹ ہے، ہم سفید پوش لوگ ہیں، ہمارے پاس اور ہم کسی کے آگے ہاتھ تو پھیلا نہیں سکتے۔ اعلیٰ حکام سے آگے یہی ریکویسٹ ہے میری کہ کائنڈلی مجھے جاب دی جائے۔ میری کوالیفیکیشن ماسٹرز ہے۔ خورشید سلطانہ پر امید ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور اعلیٰ پولیس حکام اس کی ضرور داد رسی کریں گے۔ کے تاجر رہنما اکبری منڈی ناصر ارشاد کی جانب سے ملک زمان نصیب کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام۔ صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ ملک زمان نصیب نے لاہور میں پاک بھارت دنگل کروانے کا اعلان کر دیا ہے۔ صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ ملک زمان نصیب کی جانب سے شہر میں دنگل کا انعقاد کروایا جا رہا ہے، جس پر تاجر رہنما ناصر ارشاد کی جانب سے انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا، جبکہ ان کے اعزاز میں سون آباد میں ایک تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا۔ اس موقع پر ملک زمان نصیب نے کہا کہ لاہور میں پنجاب کے پہلوانوں کا بھارتی پنجاب کے پہلوانوں سے مقابلہ کروائیں گے۔ لاہور میں پہلوانوں کے لیے جدید سہولیات کے حامل اکھاڑے بنائیں گے۔ تقریب میں صدر اتفاق سویٹ مارکیٹ چودھری فرقان، میجر ریٹائرڈ مبین شاہد، صدر پاپڑ منڈی شاہ عالمی ملک عثمان جبکہ زہیب بٹ نے شرکت کی، جبکہ معین شاہد، عبدالقیوم پہلوان، بشیر بھولا بھالا، یوسف پہلوان سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ داروگہ والا میں عرس بابا گھادی شاہ کے موقع پر 32واں بابا گھادی شاہ کبڈی میچ ہوا۔ دلچسپ میچ میں ریلوے پنجاب پولیس کو شکست دے دی۔ عرس بابا گھادی شاہ کے موقع پر 32واں بابا گھادی شاہ کبڈی میچ ریلوے اور پنجاب پولیس کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا، جسے دیکھنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ریلوے کی ٹیم نے دلچسپ مقابلے کے بعد پنجاب پولیس کو شکست دے دی۔ سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ کبڈی پنجاب کا روایتی کھیل ہے، خوشی ہے کہ صدیوں پرانا کھیل آج بھی جاری ہے۔ جتنے بھی پنجاب کا ہمارا کبڈی ہو، ہماری ریسلنگ ہو، دیسی کشتی ہو، کھاڑے والی، یہ ساری ہماری پنجاب کی پہچان ہے اور اس سے پنجاب کا نوجوان پہچانا جاتا ہے۔
खिलाड़ियों ने कबड्डी के फरोग के लिए हुकूमती ताउन की अपील की। उनका कहना था कि पंजाब के इस खेल के लिए मैदान फराहम किए जाएंगे। बहुत बड़ा अच्छा मैच होया, मेहमाना भी बहुत अच्छा तावन किया है प्लेयरां नाल ते साडी हुकूमत नूं भी चाहिए है कि हर जिले तहसील लेवल ते कि स्टेडियम देवन। ਜਿਹੜੇ ਪਲੇਅਰ ਨੇ ਇੰਨੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ, ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਖੇਡਣ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਜੋਸ਼ ਖਰੋਸ਼ ਹੈ ਆਵਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਿਰਫ ਸਾਡੀ ਘੁੰਮਣ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਭਲਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦੇਣ, अपनी मेहनत करते हैं, नौकरियां नहीं दे रही वहाँ। सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल ने फातेह टीम को ट्रॉफी और बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली खिलाड़ियों को इनामात नवाजा। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ अब्दुल्ला मारूफ, सिटी 42। फैसल टोल में हबीबी रेस्टोरेंट की दूसरी ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया गया है। तकरीब में सियासी और समाजी और कारोबारी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। में कामयाबी के बाद फैसल टाउन में हबीबी रेस्टोरेंट की दूसरी ब्रांच खुल गई। रुकने असम्बली करामत खोकर, साबिक सदर FPCCI मियां अंजुम निसार, चेयरमैन पिया फहीमुर रहमान सहगल ने नई ब्रांच का इफ्तिताह किया। चेयरमैन पिया फहीमुर रहमान सहगल ने हबीबी रेस्टोरेंट के खानों के मयार को सराहा और मजीद तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मैंने खाना पहले इसका कभी नहीं खाया, लेकिन यकीन करें जो एक नया इजाफा है लाहौर के कल्चर में, लाहौर की खानों के टेस्ट में, इट्स अ वंडरफुल टेस्ट एंड आई एम वेरी गुड एनवायरनमेंट। CEO हबीबी रेस्टोरेंट हबीबुल्ला जाहिद का कहना था कि खानों के मेयार पर कभी समझौता नहीं किया। लाहौर में मकबूलियत के पेश नज़र मजीद ब्रांचेस खोली जाएंगी। लाहौर के लोग जिस तरीके से लाहौर के मुतालिक लोगों के मुतालिक मशहूर है कि लोग खानों के शौकीन हैं, तो इंशाल्लाह अच्छे से अच्छे टेस्ट और एक ट्रेडिशनल, एक रवायती माहौल जो हमारे मुल्क में बहुत कम था, इंशाल्लाह हबीबी में जाके आपको ये भी फील होगा कि वहाँ पे एक रवायती अंदाज से सर्विस होती है। इफ्तिताही तकरीब में साबिक सदर लाहौर चैम्बर मियां मोहम्मद अली, खामस भट्ट, तारिक सुलेमान, तैयब साजिद, उमर सरफराज शेख, सेक्रेटरी प्याफ अब्दुल सबूर शेख समेत दीगर ने शिरकत की। कैमरामैन उमर असलम के साथ बसाम सुल्तान, सिटी 42। DHA वाई ब्लॉक में पहले टेस्ला फ्लैगशिप स्टोर का इफ्तिताह कर दिया गया है, जबकि स्टोर में कंपनी के रिटेल आउटलेट के साथ साथ जदीद तरीन होम ऑटोमेशन हल भी फ्राहम किया जाएगा। जबकि आपको बताएं कि पहला टेस्ला फ्लैगशिप स्टोर में EV चार्जर और स्मार्ट गीज़र्स और हीटर की मसनूआत की वसी वैरायटी जो है वो रखी गई है। जबकि इस हवाले से आमिर हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा से सिंध तक सबसे बड़ी EV चार्जर नेटवर्क जो है वो फ्राहम किया जा रहा है। जबकि MD वलीद बिन हामिद का कहना था कि ये मुल्क का पहला मुनफरिद स्टोर है जो कि इस तरह की गैलरी के अंदर ये तमाम तर चीज़ें मुहैया कर रहा है। हज़रत दाता गंज बख्श के सालाना उर्स की मुनासबत से जारी आलमी कॉन्फ्रेंस से इख्तिताम पजीर 3 रोज़ा आलमी कॉन्फ्रेंस महकमा औकाफ और मजहबी अमूर की ज़ेर एहतमाम हुई। डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर ताहिर रज़ा बुखारी ने कॉन्फ्रेंस की सदारत की। इस मौका पर उन्होंने कहा कि औलिया ने दीन इस्लाम की तरवीज में अहम किरदार अदा किया। सूफिया ने हमेशा भाईचारे और अमन का दर्स दिया। जबकि सीनियर सहाफ़ी सज्जाद मीर ने कहा कि दाता साहब ने लाहौर में डेरे डाले, गैर मुस्लिम उनके इखलाक से मुतासर होकर दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। कॉन्फ्रेंस में एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शाहिद हमीद विर्क, डिप्टी डायरेक्टर एडमिन आसिफ एजाज ने शिरकत की। जबकि मैनेजर दाता दरबार ताहिर मकसूद और शेख जमील समेत ज़ायरीन और अकीदतमंद भी शरीक हुए। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।